अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मुर्तज़ा हुसैन और आप देख रहे हैं मिंगल अप यूट्यूब चैनल। हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी और तज़कियाकार सैयद जावेद शाह साहब। नाज़रीन, प्रोग्राम में हम गुफ्तगू करेंगे MQM इंटरनेशनल अल्ताफ़ हुसैन साहब के मामलात, प्रॉपर्टी केस जो वहाँ पर जिसका फ़ैसला जो है वो महफूज कर लिया गया है। महफूज कहूँ या दूसरे लफ्ज़ों में आप यूँ कह लें कि जो है हवाले तो कर दिया गया होगा फ़ैसला यकीनन, लेकिन उसकी अनाउंसमेंट अब बाकायदा कब होती है ये हम जावेद शाह साहब से ही जानेंगे। इसके साथ साथ हम जो है मज़ीद जो चीज़ें हैं उसके ऊपर भी, कराची की सूरत हाल पर भी गुफ्तगू करेंगे और हुकूमती मामलात पर भी गुफ्तगू करेंगे। और कराची में जो इस वक्त MQM इंटरनेशनल की सरगर्मियाँ देखने में आ रही हैं, मुख्तलिफ़ इलाक़ों से मुख्तलिफ़ ख़बरें हैं, सिंध के भी कई इलाक़ों से ख़बरें हैं। जावेद शाह साहब से उसकी हकीकत जानते हैं। जी जावेद शाह साहब। बहुत शुक्रिया मुर्तज़ा साहब। MQM इंटरनेशनल के हवाले से अब ये बात तो आया हो गई है कि उनके जो प्रॉपर्टी का जो केस चल रहा था, इसका फैसला तो हो चुका है। अब फैसला वहाँ रिटन में देते हैं तहरीरी। अब वो तहरीरी इनको दे दिया गया है। अगर किसी भी फरीक के हक में वो फैसला आता है तो वो फरीक पहले बताना पसंद करेगा उसके फेवर में अगर होगा। जी हाँ। अगर उसके मुखालफत में होगा तो उसका जो मुखालिफ फरीक है वो बयान कर देगा। तो इससे ये जाहिर हुआ कि दोनों फरीकों के पास फैसला नहीं आया अभी। ये तो जी एक जी हतमी बात हो जी गई। जावेद शाह साहब। अब उनकी सरगर्मियाँ हैं, उस पर मुख्तलिफ तबसरे किए जा रहे हैं, मुख्तलिफ बातें की जा रही हैं कि बहरहाल पाकिस्तान के अंदर एक फैक्टर है, एक बिलखसूस मैं सिंध में कहूँगा और उर्दू स्पीकिंग महाजिर तबके के अंदर ये फैक्टर है कि MQM पाकिस्तान ने नशिस्तें हासिल कर ली, MQM पाकिस्तान ने वजारतें हासिल कर ली, MQM अपना अब हुकूमत में चलाने के लिए और हकूक़ दिलवाने के लिए सरगर्म हो गई है। मगर आवाम की जो यहाँ के निगाह वापस अल्ताफ़ हुसैन की तरफ ही है और वो यहाँ के अवाम यही चाहते हैं कि अल्ताफ़ हुसैन किसी तरीके से पाकिस्तान आ जाएं और पाकिस्तान में आके हमारी क़यादत संभालें और MQM एक हो जाए। MQM को इकट्ठा देखने चाहती है। महाजिर आवाम तो अक्सरियत जो है वो ये चाहती जी है आवाम तो ये चाह रही है एक जगह पे ये नज़र आए और वापस वैसी ही MQM हो जाए, इतनी ताकतवर हो जाए जहाँ वैसी ही MQM से मुराद यानी कि इतनी उसकी ताकत हो जैसे पहले ऐसी ताकत जी थी। जी जी अब ये उसी सूरत में हो सकता है कि जब MQM अपना इत्तेहाद कर ले। अब ये लोग मिल जाए यानी सारे। अब MQM के जो कायद हैं वो ऐसे नापसंदीदा अनासिर हैं जिनको वो किसी सूरत में लेना नहीं चाहते। कुछ लोग ऐसे केस के बाद उन्होंने वहाँ कहा क्या हक और सच एक हो सकते हैं? अब तो एक जी को वो झूठा कहते हैं तो अपने को सच कह रहे होंगे लाजमी। बहरहाल ये भी है कि हकीकत है वो सच्चे साबित हो गए वहाँ कि उनके नाम पे कोई प्रॉपर्टी नहीं थी। जी अगर हाँ, ये उनके सबसे नाम बड़ी पे सच्चाई है। प्रॉपर्टी होती तो आज उनसे ये प्रॉपर्टी कोई नहीं ले सकता कोई ले था। नहीं सकता तो ये तो एक हकीकत है कि वो इस मामले से जैसे सिर महल मैंने मादी में भी कहा था और वहाँ की नवाज शरीफ की वो उनके नाम पे, उनकी फैमिली के नाम पे, तो ये भी रख सकते थे वहाँ, मगर बहरहाल इन्होंने एक तंजीम के नाम पे रखी। तो ये एक खुश आइन बात है और उनके क्रेडिट में इजाफा होता है इस हवाले से। जी हाँ। अब हमारी भी यही अब दरख्वास्त है, हम भी यही चाहते हैं कि चले एक तंजीम मजबूत होकर सामने पाकिस्तान में। अब पाकिस्तान में उन पर ये इल्ज़ाम है कि वो पाकिस्तान के वो मुखालिफ हैं या पाकिस्तान के अदारों के मुखालिफ बात करते हैं, पाकिस्तान के इस्टेब्लिशमेंट के ख़िलाफ़ बात करते हैं। इस्टेब्लिशमेंट नहीं चाहती कि वो यहाँ आए। लाजमी लाहौर हाई कोर्ट में उनका केस चल रहा है आज़ादी के लिए, तकरीर की आज़ादी के लिए, स्पीच की आज़ादी के लिए, और जब वो आज़ादी मिलेगी तो लाजमी वो भी आज़ादी। मैं ये समझता हूँ अदलिया पाकिस्तान की आज़ाद है। अदलिया जो भी फैसला करेगी मुनसिफाना करेगी और हक का फैसला करेगी, क्योंकि फ़ाइज़ ईसा ने बाद फैसले ऐसे किए जो इस्टेब्लिशमेंट को भी नापसंदीदा थे मगर उन्होंने वो फैसले किए। तो अब आप ये कैसे कह सकते हैं कि फ़ाइज़ ईसा इस्टेब्लिशमेंट का आदमी है? यहाँ इल्ज़ाम लगाते हैं PTI वाले और जो जिनके हक में फैसला नहीं आता वो सब इल्ज़ाम लगाते जी हैं हाँ, जी हाँ, चीफ जस्टिस पे। अरे जावेद साहब, यहाँ मैं आपको एक सेकंड के लिए रोकूंगा। और जैसे कि अभी आपने जिक्र किया, तो जावेद साहब लाहौर हाई कोर्ट में मुकदमे का जो आपने जिक्र किया, जो पाबंदी वहाँ से लगाई गई थी जस्टिस मज़ाहिर नकवी की तरफ से, तो इस सिलसिले में जो MQM इंटरनेशनल के जो यहाँ पर जो रहनुमा, जो कायदीन
ہیں جو بظاہر سامنے ہیں، ان کا کہنا ہے کہ ہم بھرپور طور پر لڑیں گے، اور انہوں نے باقاعدہ جو ہے اس کیس کو دوبارہ سے جو ہے وہ کرنا شروع کر دیا ہے، اور میرے خیال میں لاہور ہائی کورٹ کی طرف سے بہت جلد جو ہے تاریخ کا بھی اعلان کر دیا گیا ہے، اور ان قائدین کا یہ کہنا ہے جو یہاں پر موجود ہیں ایم کیو انٹرنیشنل کے، کہ بھرپور انداز میں جو ہے اس کیس کو اب لڑا جائے گا. تو یہ نئی امید جو ہے، یہ جو کرن ہے، یہ کیا ظاہر کرتی ہے؟ یہ بات جو ہے یہ خوشائن بات ہے، آپ کی یہ بات ہے جو آپ نے بتائی ہے خوشائن ہے. میرے علم میں بھی آیا تھا کہ وکلاء کو ایک بار پھر ہدایت جاری کی جی گئی ہے جی کہ آپ پرسو کریں کیس کو، اور اس میں تیز تر کریں اس کے جو ڈیلے ہو رہا ہے. جی جی اب عدلیہ جو ہے وہ انڈیپینڈنٹ طور پہ کام کر رہی ہے. عدلیہ نے یہ کہہ دیا ہے کہ ہم جو ہے کسی دباؤ میں نہیں. یہ تو چیف جسٹس نے خود کہا جی کہ ہاں میرے ٹینیور میں کسی نے بھی، کسی ایجنسی نے، اسٹیبلشمنٹ نے، یا حکومت کی سطح پہ کسی نے مجھ پہ دباؤ نہیں ڈالا کہ کیس اس طرح کا فیصلہ کرو یا اس طرح کا فیصلہ کرو. یہ تو ہمارے بباغ دہل ہمارے فائز عیسیٰ صاحب نے، چیف جسٹس پاکستان نے اعلان کر دیا. تو لازمی اس فیصلے میں بھی کوئی دباؤ نہیں ہوگا، اور جو فیصلہ ہوگا وہ الطاف حسین کے اگر حق میں ہے اور منصفانہ فیصلہ عدلیہ کرے گی تو ان کے حق میں جائے گا. تو لازمی یہ آپ نہ سوچیں کہ اسٹیبلشمنٹ یا ایجنسی کوئی اس پہ پریشر ڈالے گی یا پہلے ڈالتی ہے ماضی میں، تو ایسا نہیں ہے. اور ہم یہ سمجھتے ہیں ہماری اسٹیبلشمنٹ نے بھی ماضی سے سبق بھی سیکھا ہے. ماضی میں ان کے دامن پہ بدنامی کے داغ آئے، وہ پی ٹی آئی نے ان کو کہ کافی حد تک اس حوالے سے بدلا. تو اسٹیبلشمنٹ نے کافی، آپ نے الیکشن میں دیکھا کسی جی پارٹی کی انہوں نے حمایت نہیں کی، نہ کسی کو جتوایا ہے. یہاں چند ایک جگہوں پہ معروضی حالت میں ان کا کوئی نہیں. ماضی میں بھی وہ یہ کہتے تھے نہیں کرتے تھے، ماضی میں کہیں یہ ثابت ہوتا. اس مرتبہ تو واضح طور پہ نظر آیا کہ جن کو کہا جاتا تھا کہ بھائی یہ اسٹیبلشمنٹ کے آدمی ہیں، وہ لوگ ہارے. تو یہ اسٹیبلشمنٹ عدلیہ پہ کوئی دباؤ نہیں ڈال لی، تو عدلیہ آزاد ہے. انشاءاللہ ہم بھی یہ سمجھتے ہیں جو حق سچ فیصلہ ہوگا وہی الطاف حسین کے حوالے سے بھی ہوگا، وہی عمران خان کے حوالے سے بھی ہوگا، وہی کسی اور پاکستان کے لیڈر کے حوالے سے بھی ہوگا. عدلیہ منصفانہ فیصلے کر رہی ہے. تو آنے والے دنوں میں ممکن ہے، امکان خارج از امکان نہیں ہے، مہاجر عوام کو خوشخبری ملے اس حوالے سے، جو ان کے یعنی کہ جو بانی الطاف حسین ہے، وہ تحریک، وہ ان کی اسپیچ پہ آزادی مل جائے، تقریر کی آزادی مل جائے، یا پاسپورٹ ان کو مل جائے. تو یہ ایک عمل اگر یہ چالو ہو گیا تو پھر وہ بھی ایک سلسلہ چل پڑے گا، پھر وہ ایک بتدریج معاملہ حل ہو جائے گا. کیونکہ بہرحال میں یہ سمجھتا ہوں پاکستان کے اندر عمران خان کی اسٹیبلشمنٹ سے وہ جنگ ہو گئی ہے. انہوں نے وہ کام کر دیا ہے، انہوں نے وہ کام کیا ہے کہ جس کو الطاف حسین تو اس میں بہت چھوٹے نظر آ رہے ہیں اس حوالے سے، جو انہوں نے فوج کے خلاف دبئی کا جو تھا. تو عمران خان نے کیا کچھ نہیں کہا، غدار یہ وہ سب، یہ وہاں کے جنرلوں کو آرمی کے کہا، باجوہ صاحب کو جن کے ساتھ ان کا بڑا ملنا جلنا تھا، ان کی توصیف بھی دے رہے تھے وہ ان کو، تو انہوں نے اتنا کہہ دیا ہے کہ پانی سر سے اوپر نکل گیا ہے. تو اب یہ پانی جو سر سے، تو اس میں اب الطاف حسین کو ہی مورد الزام ہے. الطاف حسین کا کیس جو ہے چھوٹا لگتا ہے، انہوں نے اس کی معذرت بھی بارہا کر چکے ہیں اور میں سمجھتا ہوں کہ اب اسٹیبلشمنٹ کو بھی اس پہ لچک کا مظاہرہ کرنا چاہیے اور خیر سگالی کا مظاہرہ کرنا چاہیے. اور امید ہے پاکستان میں کوئی ایسی فضا پھیلے گی جو بھی ناراض رہنما ہیں یا خود ساختہ جلا وطنی اختیار کیے ہوئے ہیں، ان کی خود ساختہ جلا وطنی ختم ہوگی، اور وہ پاکستان کے بارے میں سوچیں گے، پاکستان کے عوام کے بارے میں سوچیں گے، وہ پاکستان کے اداروں کا احترام کرتے ہوئے پاکستان میں تشریف لے آئیں گے، اور پاکستان میں آ کے اپنے عوام کے حقوق کی جدوجہد پاکستان کے آئین اور قانون کے تحت کریں گے. بہت شکریہ جاوید شاہ صاحب. ناظرین، گفتگو کے سلسلے کو ایک اور پروگرام میں جاری رکھیں گے. اس پروگرام سے آپ سے اجازت چاہتے ہیں، اس درخواست کے ساتھ کہ چینل کو زیادہ سے زیادہ تعداد میں سبسکرائب کیجیے، ویڈیوز کو لائک اینڈ شیئر کیجیے، اپنے کمنٹ سے ضرور آگاہ کیجیے. اللہ نگہبان.